हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नाल के पार्ट नंबर 29 की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। पूरे रूम की सफाई अपनी निगरानी में करवाने के बाद वो दिलबर को नीचे भेजकर खुद बेड के दाएं साइड पर लगी हुई उसकी इनलाज मुस्कुराती हुई तस्वीर के सामने जाकर खड़ी हुई थी। तस्वीर में उसका हंसता मुस्कुराता हुआ चेहरा उनकी आंखें नम कर गया था। कितने दिन से वो उनसे दूर था। उनका ये बेटा उनकी जिंदगी था, उनके शोहर का आईना। बाप बेटे में हैरानगी की हद तक मुमसाल थी। नकूश से लेकर रंग रूप हाइट सब कुछ एक जैसा था। आंखों का रंग, बालों का रंग, चलने का स्टाइल, बात करने का तरीका, मुस्कुराने का अंदाज, हता के दोनों की आवाज तक ये जाती थी कि कई बार वो उन्हें फोन पर बाप की आवाज में बात करके बेवकूफ बना चुका था। वो उनकी शरारतों को याद करती रोते रोते मुस्कुरा पड़ी थी। फिर एक प्यार बड़ी में नजर उसकी मुस्कुराती तस्वीर पर डालकर वो हाथ से उसके चेहरे को छूकर प्यार करती वापस मुड़ गई थी और छोटे छोटे कदम उठाती हुई उसके रूम को ला कर बाहर निकल आई थी कि उनके शोहर का बुलावा अब कभी भी आ सकता था। आज छुट्टी का दिन था। उनके दोनों बेटे और शोहर साहब घर पड़े थे। अपने चटोरे बेटों और उनके अब्बा हजूर के लिए उन्हें भी अभी जबरदस्त सा लंच का एहतमाम करना था। आज के दिन दोनों का वक्त खाना उनके शोहर और बच्चों को उनके हाथ का बना हुआ चाहिए होता था, क्योंकि दिलबर और अनाया के हाथों का बस जायका खाना कम से कम छुट्टी के दिन खाते हुए वो तीनों खूब भी नाक मुंह चढ़ाया करते थे। तभी वो खाने का मेन्यू सोचती हुई सीनियां उतर ही रही थी कि नीचे से उनके बेटे और शोहर के जोर जोर से चीखने की आवाजें आना शुरू हो गए थे और वो उनकी तेज आवाजें सुनकर घबराती हुई जल्दी जल्दी सीनियां उतर कर नीचे पहुंचे थे। ओए मान जा, एक बारी जो और कोई इल्जाम लगाया ना तो कल को प्रॉमिस भूल जाना है। मैंने कर देनी है तेरी शिकायत अनाया से कि तूने कल उसके खाने की झूठी तारीफ की थी और बाद में वॉशरूम में जाकर उल्टियां कर रहा था। जाविया शाह बेटे को धमकाते हुए बोले थे। हाँ डैड, आप मुझे धमकियां देंगे? अपने बेटे को शेम ऑन यू। ये तो खेलते हुए बेईमानी करते हैं और अगर मैंने आपकी बेईमानी पकड़ ली तो आप मेरी अनाया से शिकायत करेंगे। ठीक है, कर दें शिकायत। मेरी तो जो क्लास होगी वो बात ही बात है। मैं अनाया को हैंडल भी कर लूंगा, मगर आप अपना सोचें। अगर मैंने मम्मी से कह दिया ना कि कल आपने मेरे ऑफिस में सबसे छुप कर पिज्जा खाया था तो आपका क्या बनेगा? मम्मी आपको बख्शेंगी भी नहीं। पूरा हफ्ता आपको उनका बनाया हुआ डाइट फूड खाना पड़ेगा, इसलिए अब भी वक्त है। मुझसे पंगा मत लें और मान लें कि आपने चीटिंग की है डैड। जानबूझकर मेरी गोड को ना सिर्फ गायब किया है बल्कि पूरे बोर्ड को हिलाकर सब गोडों की जगह भी बदली है। अब हमेशा ऐसे ही चीटिंग करते हैं। रिहा जब उनकी अब ऊंची आवाजें सुनकर लॉन्च में पहुंची तो सामने ही सोफों के दरमियान बिछे हुए कलीम पर बड़े बड़े फ्लोर कुशन डालकर बैठे हुए तीनों बाप बेटे अपने बीच में बड़ा सा कैमरा रखे हुए खेल कम और लड़ ज्यादा रहे थे। जाविया शाह और रिहा का बड़ा बेटा हाशम शक्ल सूरत के साथ आदतों में भी बिल्कुल बाप आ गया था। अभी अपनी हंगामा है इस फितरत की वजह से वो बाप की बेईमानी पर तेज तेज बोलता हुआ उनसे बराबर ला रहा था और रिहा दोनों हाथ कमर पर रखे लॉन्च के दरवाजे पर खड़ी इन दोनों को गुस्से से घूरने लगे थे। ओए जा, ओए मैंने कुछ गड़बड़ नहीं की। तू जब हारने लगता है ना तो ऐसे ही चलाता है। जाविया हसन शाह भी हाशम के बाप थे। वो इतनी आसानी से अपने बेटे से शिकस्त खाने वालों में से नहीं थे। तभी अपने महसूस उर्दू पंजाबी मिक्स लहजे में वो बढ़कर बेटे से बोले थे। हादी, तू तो देख रहा है ना, देख बता मेरी ब्राउन रंग की कोट जो यहाँ पर रखी थी वो एक सेकंड के अंदर कहाँ गायब हो गई है। मैंने तो बस पीछे मुड़कर दिलबर से पानी का गिलास ही तो लिया था। हाशिम ने पास बैठी हादी से पूछा था, जो कि सुकड़े बाप को देख रहा था। फिर उसने एक नजर दोबारा कैना पर डालते हुए हाथ मारकर सारी घुटों को बिगाड़ दिया था और हाथ जाता हुआ सुकून से बैठ गया था। ओए खोते, ये क्या किया है तूने? जाविया शाह चिल्लाते हुए बोले थे। तब तक रिया भी अंदर आ चुके थे। बिल्कुल सही किया हादी ने। आप लोग खेलते ही क्यों हैं जब आपको खेलने से ज्यादा लड़ना होता है? बच्चे बनने हुए हैं दोनों। हाशिम, तुम्हें तो उनका पता है ना, फिर तुम क्यों फिर बहस करते हो इनसे? और शाह जी, आप शर्म करें थोड़ी। बच्चों के साथ बेईमानी करते हैं फिर मुकरते भी हैं। आइंदा आप दोनों ये खेल नहीं खेलेंगे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उठाओ ये सब यहाँ से। हाशिम गुस्से से बोलते हुए उन तीनों के आसपास बिखरी हुई चीजों को समेटने लगे थे। आपका बेटा भी कम नहीं है और मुझ पर झूठे इल्जाम लगाता है। हाशिम माँ की डांट सुनकर मुंह लटकाए हुए कैरम के गोटे डिब्बे में रखने के कैरम उठाकर लेकर गया था और तभी जाविया शाह हाशिम की पूछ को घूरते हुए मुंह बनाकर बोले। हद होती है शाह जी, आप अपनी उम्र देखें और ये हरकतें देखें। हाशिम सही कह रहा था, आप चीटिंग करते हैं और फिर मुकर जाती हैं। है ये सब छोड़े, पहले ये बताएं कि आपने कल पिज्जा क्यों खाया? सब सुन लिया है मैंने। मेरे मना करने के बाद भी आपने फिर से बदपरहेजी की है। कोलेस्ट्रॉल लेवल देखा है अपना? अब मैंने हफ्ते भर खाने में आपको उबली हुई सब्जियां नहीं खिलाई तो कहना। रिया कड़ी नजरों से छोड़ कर देते हुए बोले थे, जबकि हफ्ता भर उबली हुई सब्जियां खाने का सुनकर जाविया शाह का दिल सदमे से बैठने लगा था।
یہ وہ اپنے ساتھ کیا کر گئے تھے؟ جذبات میں آ کر اپنے پیروں پر کلہاڑی مار بیٹھے تھے۔ انہوں نے ایک بے بس نظر بیوی پر ڈالی تھی اور پھر پاس بیٹھے اپنے چھوٹے بیٹے کو دیکھا تھا کہ شاید ڈاکٹر صاحب ان کے کسی کام آ جائے، مگر وہ ان کی آس پڑی ہوئی نظروں کو صاف نظر انداز کر دیا تھا۔ باپ سے نظریں چراتے ہوئے اس نے پاس پڑا ہوا لیپ ٹاپ اٹھا کر گود میں رکھا اور مطمئن انداز میں میڈیسن سے متعلق کوئی ویب سائٹ کھول کر دیکھنے میں مصروف ہو گیا تھا، جبکہ زاویہ شاہ بے بسی سے اس کو دیکھے جا رہے تھے۔ مجھے اس طرح سے دیکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کو یہ سب پنگا لینے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ میں نے کل آپ کی خاصی مدد کی تھی، میرے کہنے سے ہی آپ کو وہ پیزا کھانے کو ملا تھا، بھائی نے مجھ سے کال کر کے پوچھا تھا، مگر افسوس ڈیڈ، آپ اپنی چیٹنگ کی عادت کی وجہ سے بھائی سے بگاڑ بیٹھے، انہوں نے بیچ چوراہے پر آپ کا بھانڈا پھوڑ دیا، مامی کے سامنے سچ اگل دیا، اور آپ چاہتے ہیں میں بھی آپ کی مدد نہیں کر سکتا؟ ہادی نے نظریں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر ٹکائے پرسکون انداز میں کہا تھا، جبکہ بیٹے کی بات سن کر ریحا شاہ نے زاویہ حسن شاہ کا بے بس اور لڑکا ہوا چہرہ دیکھتے ہوئے اپنی بے ساتھ امبڑتی ہوئی مسکراہٹ کو بڑی ہی مشکل سے ضبط کیا تھا۔ مسٹر شاہ، آپ نے وعدہ کیا تھا مجھ سے کہ آپ کا کولیسٹرول لیول جب تک نارمل نہیں ہوگا آپ فیٹ والی چیزیں بالکل نہیں کھائیں گے، پھر کیا ہوا اس پرامس کا؟ ریحا شاہ نے ان کے سامنے والے فلور کشن میں بیٹھتے ہوئے عدالت کی کارروائی باپ سے نظریں چراتے ہوئے اس نے پاس پڑا ہوا لیپ ٹاپ اٹھا کر گود میں رکھا تھا اور مطمئن انداز میں میڈیسن سے متعلق کوئی بھی ویب سائٹ کھول کر دیکھنے میں مصروف ہو گیا تھا، جبکہ زاویہ شاہ بے بسی سے اسے دیکھے جا رہا تھا۔ مجھے اس طرح سے دیکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کو یہ سب پنگا لینے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ میں نے کل آپ کی خاصی مدد کی تھی، میرے کہنے سے ہی آپ کو وہ پیزا کھانے کو ملا تھا، بھائی نے مجھ سے کال کر کے پوچھا تھا، مگر افسوس ڈیڈ، آپ اپنی چیٹنگ کی عادت کی وجہ سے بھائی سے بگاڑ بیٹھے اور انہوں نے بیچ چوراہے پر آپ کا بھانڈا پھوڑ دیا، مامی کے سامنے سچ اگل دیا، اور آپ چاہتے ہیں کہ میں بھی آپ کی مدد نہیں کر سکتا؟ ہادی نے نظریں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر ٹکائے ہوئے پرسکون انداز میں کہا تھا، جبکہ بیٹے کی بات سن کر ریحا شاہ نے زاویہ حسن کا بے بس اور لٹکا ہوا چہرہ دیکھتے ہوئے اپنی بے ساتھ امبڑتی ہوئی مسکراہٹ بڑی ہی مشکل سے ضبط کیے تھے۔ مسٹر شاہ، آپ نے وعدہ کیا تھا مجھ سے کہ آپ کا کولیسٹرول لیول جب تک نارمل نہیں ہوگا آپ فیٹ والی چیزیں بالکل بھی نہیں کھائیں گے، پھر کیا ہوا اس پرامس کا؟ ریحا شاہ نے ان کے سامنے والے فلور کشن پر بیٹھتے ہوئے عدالت کی کارروائی شروع کر دی تھی اور مجرم سامنے منہ لٹکائے بیٹھا تھا۔ قسم لے لے مسز شاہ، میں نے بس 2 پیس ہی کھائے تھے، آدھے سے زیادہ تو آپ کا چٹورا بیٹا پہلے ہی کھا چکا تھا۔ میں جب آفس میں گیا تو مجھ سے بولا، ڈیڈ پلیز کھا لیں، کچھ نہیں ہوگا، آپ کا کولیسٹرول بالکل نارمل ہے، اور میں نے ہادی سے بات کر لیا ہے، اس نے کہا ہے کہ آپ کھا سکتی ہیں۔ تب میں نے کھایا تھا، وہ سچ مچ ہے۔ انہیں ہاشم کی نقل اتارتے ہوئے بالکل اس کے سٹائل میں کہا تھا جس پر ریحا نے تیز نظر سے ان کو گھورا تھا۔ اس نے کہا، اور آپ نے مان لیا؟ آپ نے وعدہ مجھ سے کیا تھا اپنے بیٹے سے نے، صاف صاف لفظوں میں آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ اس پورے ہفتے کوئی بھی بد پرہیزی نہیں کریں گے۔ صرف آپ کی وجہ سے آج کے لنچ کے لیے مٹر بریانی، کوفتے، بروست اور کڑاہی بنا رہی تھی، اور میٹھے میں کھیر۔ سوچا تھا آج آپ کو ایک دن کے لیے آزادی دے دی جائے، مگر آپ کی اس وعدہ خلافی کی وجہ سے آپ کو اس کھانے میں سے کچھ نہیں ملے گا، صرف سادہ دال چاول کھانے پڑیں گے، وہ بھی بنا بگاڑ کے۔ ریحا شاہ نے ایک سخت اور کڑی سزا سنائی تھی انہیں، وہ سراپا بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ان کی صورت دیکھنے لگے تھے۔ یہ سراسر نا انصافی ہے مسز شاہ، آپ اپنے بیٹے کو ڈیفینڈ کر کے شوہر پر ظلم کر رہی ہے۔ اس کھوتے نے مجھے پھنسایا ہے، تسی پوچھ لو ہادی سے، کال کی تھی اس کو کہ نہیں؟ وہ شربان نظروں سے اسی وقت باپ کے ماں کے پاس آ کر بیٹھے ہاشم کو گھورنے لگے تھے جس نے انہیں اتنی بدترین سزا دلوائی تھی۔ مومی، یہ مجھ سے کہہ رہے تھے بس پتر ایک بائٹ لینے دے، بس ایک بائٹ، گھر پر تو تیری ماں اچھا کھانا بنانا ہی بھول گئی ہے، روز مریضوں والا کھانا کھانا پڑتا ہے، اس لیے ہوں نا کھانے دے، گھر جا کر تو وہی گھاس پتے کھانے پڑیں گے۔ ہاشم باپ کے سامنے ہی ان کی بالکل اصلی ایکٹنگ کرتا ہوا بولا تھا، اور زاویہ شاہ ریا کے سامنے اپنا پول کھلتے دیکھ کر سٹپٹا گئے تھے، تبھی انہوں نے غصے سے ہاشم کو گڑ کا دیکھا تھا، جبکہ ریا حیران ہو کر زاویہ شاہ کو دیکھنے لگی تھی۔ اوئے سچی، تو کوئی بہت وڈا کمینہ ہے، تو کوئی بہت وڈا کمینہ ہے، جھوٹ بولتا ہے، شرم نہیں آندی تینوں؟ مسز شاہ یہ غلط کہہ رہا ہے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں بولا سی، اور ہاشم کمینے تو یاد کر، تو نے نہیں بولیا سی کہ ہادی کو کال کر لیا میں نے، آپ کھا سکتے ہو پیزا، تبھی میں نے کھایا تھا، اور آپ مکر رہا ہے۔ مسز شاہ، آپ کا بیٹا بالکل جھوٹ بول رہا ہے، آپ اپنے پتر کے جھوٹ کی سزا مینوں نہیں دے سکتے۔ وہ ریحا کے خفا چہرے کو دیکھا جلدی سے بولتے، ممی، یا ان دونوں میں سے کون جھوٹ کہہ رہا ہے اور کون سچ، یہ آپ کبھی فیصلہ نہیں کر سکتی، اس لیے آپ اس بات کو رہنے دیں، بس یہ فائنل کریں کہ آپ نے ڈیڈ کو معاف کرنا ہے کہ سزا دینی ہے۔
डिसाइड करें और बहस खत्म। कब से खामोश बैठा हादी बेजारी से बोला था, आज तो बेटा जी इनको नॉर्मल खाना नहीं मिलेगा, सिर्फ परहेज ही खाएंगे, ये फाइनल। क्योंकि उन्होंने अपना वादा तोड़कर जो जुर्म किया है वो नाकाबिले माफी है। रिया ने शो को घूरते हुए देखते हुए अपना फैसला सुना दिया था और तमाम सबूत ही जाविया शाह के खिलाफ थे और उनका एक गवाह भी अब हालत सिमत से जा मिला था, इसलिए वो अपनी सफाई देने के बाद भी केस हार गए थे। बहस का कोई भी फायदा नहीं था। हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया था, अब उन्हें सुप्रीम कोर्ट में अपील करनी थी। तभी वो गला खनकार कर बोले, कोई गल नहीं, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਜਾਓ। ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਇੱਕ और भी पुत्र ही मेरा साथ देता है। मेरा पुत्र, मेरा हालिब, वो यहाँ होता तो मेरे नाल कोई नाइंसाफी करने वाला नहीं होने नहीं देनी थी उसने। वो जज्बाती अंदाज में बोलते अपने पास पर फोन उठाकर हालिब को कॉल करने लगे थे। वो तीनों माँ बेटा लाभ बीच कर मुस्कुराहट दबाते हुए उनकी जज्बातियत के मुजाहिर देखने लगे थे। उन्होंने हालिब का नंबर लगाते हुए फोन को स्पीकर पर डाल दिया था। वो बेचैनी से बस दूसरी तरफ से कॉल पिक करने के मुंतजिर थे और फिर 2 से 3 बहस के बाद ही हालिब लाइन पर था। अस्सलाम वालेकुम माय वर्ल्ड, माय गेट ऑफ हेवन, माय रोल मॉडल, माय हैंडसम एंड चार्मिंग डैड, कैसे हैं आप? हालिब की मुस्कुराती हुई आवाज उनके समाज में उतर कर उन्हें बहुत से तरोताजा कर गई थी। तभी एक खूबसूरत मुस्कुराहट उनके लबों पर फैल गई थी और उन्हें जताती हुई नजरों से तीनों माँ बेटे को देखा था और अंदाज ऐसा था जैसे जता रही हों कि ये होता है बेटा। वालेकुम अस्सलाम मेरा बच्चा, मेरा चांद, मेरे दिल की धड़कन, मेरी जिंदगी, मैं ते चंगा हाँ पुत्र, तू दस कैसा है मेरा शहजादा? वह मोहब्बत से पुरलहजे में बेटे से हैरियत दरियाफ्त करने लगे थे। मैं ठीक हूँ, बाकी घर में सब कैसी हैं? मेरी मम्मी कैसी हैं? भाई से तो कल बात हुई थी, मैं आप सबको बहुत ही मिस कर रहा हूँ डैड, जल्दी आपके पास आ रहा हूँ। और वो मेरा जाती हन्नी बेबी हरीरा और ऐश ठीक तो है ना? अब वो भतीजी भतीजों के बारे में पूछ रहा था। सब ठीक है पुत्र। अनाया बच्चों को तो शहरिया अपने साथ घर पर लेकर गया है। अनाबिया को एमरजेंसी में किसी केस के लिए हॉस्पिटल जाना पड़ा और तेरी माँ और वीरा इत्थे ही बैठे ने। तुम लोग तो वहां पर जाकर बैठ गए हो, पिछलों की खबर ही नहीं कोई नहीं कि क्या क्या जुल्म हो रहे हैं हम पर। वो शिकवा को नजर बीवी पर डालकर बोले जो उनसे इशारे से फोन मांग रही थी, क्या हुआ है मेरे डैड पर? अब किसने जुल्म कर दिया? ओ हाँ मोमी, मोमी ने फिर आपको परहेजी खाने का लगा दिया होगा। हालिब जानता था उनके प्यारे डैड तब ही सेट होते हैं जब मोमी उन्हें परहेज पर लगा देती है। हाँ पुत्र, क्या किया जा सकता है? मेरा कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल ठीक है, पर फिर भी तेरी मम्मी अपने इस बड़े कमीने बेटे के भड़काने पर, मुझे सजा देने पर तुल गई है। जाविया शाह शिकायती नजर से बीवी को देखते हुए बोले जो कि तासुब से उन्हें देखकर गर्दन हिला रही थी। ओ मेरे डैड पर इतना जुल्म, भाई ने मम्मी को भड़काया। डैड आपने फिर भाई से पंगा लिया होगा ना, बदले में उन्होंने आपको फंसा दिया होगा। अच्छा अब मम्मी को फोन दे, मैं अपने डैड को बिल्कुल परहेजी उबला हुआ खाना खाने नहीं दूंगा। मैं बात करता हूँ मम्मी से कि मेरे डैड पर वो इतना जुल्म, बड़ा जुल्म क्यों करती हैं। वो ज़ेरे लब मुस्कुराकर दोबारा बोला और दूसरी तरफ से हालिब की मेहरबान आवाज़ सुनकर जाविया शाह का दिल किया कि हालिब को फौरन अपने सामने बुलाकर उसका खूबसूरत चेहरा चूम ले। फोन स्पीकर पर है पुत्र, महल्ला पार्टी सब सुन रही है, तू बोल। जाविया शाह ने रूठे हुए अंदाज में बीवी को देखते हुए हाथ बढ़ाकर सेल फोन उनके आगे काट दिया था। मम्मी अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी मम्मी? हालिब ने मुस्कुराते हुए आवाज में पूछा था। वालेकुम सलाम मेरे बच्चे, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? कब आ रहे हो? मुझे बहुत ही याद आ रही है तुम्हारी, जल्दी आ जा, अब बहुत ही एंजॉय कर लिया। यहाँ तुम्हारे डैड के अलावा माँ भी शिद्दत से तुम्हारी मुंतजिर है। वो बीबी की आंखों से बोलते हुए पल में जज्बाती हुई थी और हाशिम ने बेसाता उन्हें बेसात लगा लिया था। ओ लगता है मेरी मम्मी रो रही है। हाँ नॉट गुड मम्मी, द मोस्ट ब्यूटीफुल लेडी ऑन द अर्थ, माई मम्मी, माई लवली मम्मी, प्लीज़ आप रोए नहीं, मैं बस परसों तक वापस आ रहा हूँ, फिर आपके सामने होऊंगा, बस परसों तक के लिए और इंतज़ार कर लें। मगर मेरे आने तक प्लीज़ आप मेरे डैड को परहेज बिल्कुल नहीं करवाएंगे। एक तो वो मेरे बिना वैसे ही उदास हो रहे हैं और ऊपर से आप और उनको परेशान कर रही हैं। रात मेरी हादी और अनाबिया भाभी से बात हुई थी, उन्होंने कहा कि डैड का कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल है बिल्कुल, इसलिए प्लीज़ उन्हें अभी परहेज ना करवाएं। मैं आ जाऊँगा ना तो आपके सामने खुद उन्हें सब्जियाँ खिलाऊंगा, मगर अभी नहीं। और भाई आप और हादी दोनों मामी को सर पर होकर मेरे डैड को अकेला कर देते हैं, ये बहुत ही बुरी बात है। आप मेरी मामी को डैड के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं भड़काएंगे, मेरे आने तक तो बिल्कुल भी नहीं। ओके सुन रहे हैं ना आप लोग? उसे मां के साथ भाइयों को भी ऑर्डर दिया था, आप सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर आ गया है ना, उसको रद्द करने की किसी की हिम्मत ना थी। हालिब की बात इस घर में हरफे आहर होती थी। अब अगर उसने कह दिया ना कि उसके डैड को परहेज ना करवाया जाए तो अब रिया चाहते हुए भी उन्हें परहेज नहीं करवा सकती थी। तभी जाविया शाह ने खुशी से सरशार होकर अपना सेल फोन को देखा था, जैसे ये फोन नहीं बजाते खुद हालिब हो। उन्हें इसीलिए अपने बेटे से वाहाना मोहब्बत थी कि वो उनको हमेशा ऐसे ही सपोर्ट करता था। हाँ बस डैड की फिक्र है, माँ की नहीं। मैं तुम्हारे बिना उदास नहीं हो रही, जैसे मैंने
ان کو پرہیز کرواتی ہوں تب جا کر ان کا کولیسٹرول نارمل رہتا ہے، اور کل انہوں نے بد پرہیزی کی تھی حالف، اس لیے میں نے انہیں آج کچھ بھی آئلی کھانے نہیں دوں گی۔ وہ دو ٹوک لہجے میں بولے تھے، مامی پلیز میری خاطر بھی نہیں، صرف آج کی بات ہے، پھر میں آ رہا ہوں نا ایک دن بعد خود، تب میں خود دیکھ لوں گا، مگر اس سے پہلے آپ میرے ڈیڈ کو پرہیز نہیں کروائیں گی۔ اور ہادی کہاں ہے؟ میری بات کروائیں ان سے۔ میں پوچھتا ہوں ان سے کہ کیا مسئلہ ہے؟ یار انامیا بھابھی کو کال کر لیتا ہوں، وہ آپ کو بتا دیں گے خود، تب تو آپ مطمئن ہو جائیں گی نا۔ وہ ماں کو کنونس کرنے کے لیے بولا تھا۔ میں یہی ہوں یار، تم فکر نہ کرو، میں دیکھ لوں گا، اور مامی کو میں سمجھا دوں گا، کال لینے دے تمہاری آنے تک ڈیڈ کو بد پرہیزی، صبح اپنے ساتھ انہیں جاگنگ پر لے کر جاؤں گا 1 گھنٹے کے لیے، اوکے ہیپی؟ اور تم جلدی آؤ تاکہ ڈیڈ کو ان کا سپورٹر مل جائے دوبارہ، کم سون بڑی، ہادی نے مسکراتے ہوئے چھوٹے بھائی سے کہا تھا۔ ہاں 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 اوکے ہادی، میں پرسوں آ رہا ہوں، خالد نے ہنستے ہوئے کہا۔ ان کی اور ڈیڈ کی بانڈنگ ایسی ہی مشہور تھی۔ ارے یار چھوٹے، ہم سے بھی بات کر لے، کیسا ہے تو؟ جلدی آ جا یار، جو تیرے فرینڈ ہے نا، یہ اپنے بس کا کیس نہیں ہے۔ اشارہ زاویہ شاہ کی طرف تھا جس پر وہ بیٹے کو غصے سے گڑ کر آئے گئے تھے۔ یار بہت ہی دھمکیاں دیتے ہیں، بس تو ہی انہیں ہینڈل کر۔ ہائے کتنی زور سے پڑا ہے ہاتھ، ممی آپ کا ہاتھ تو ڈیڈ سے بھی زیادہ بھاری ہے۔ حالب یار دیکھ رہا ہے نا، ویسے شوہریں کتنی جنگی ہوتی ہیں، مگر ابھی ڈیڈ کو کیس بولتے ہی مامی نے کمر پر کیا کرارا ہاتھ دیا ہے، تو شدت پسند ہوگی ہے مامی تیرے پیچھے، ہاشم اپنی کمر سے لاتا ہوا بولا تھا، اور جس پر ریا نے ایک چماٹ لگائی تھی، کیونکہ ہاشم نے ریا کے شاہ جی کو کیس کہا تھا، جو کہ ریا کی برداشت سے باہر تھا، جبکہ بھائی بات سن کا حالب مسکرا دیا تھا۔ اوف کتنا مشکل تھا ان کے لیے ان سب سے دور رہنا، حالب نے یاسیت سے سوچا۔ سن لیا پتر، اے حالے تھے، اب تو نے سب دی سن لیے نا، جلدی آپ، پرسوں ہم ایئرپورٹ پر پہنچ جائیں گے ٹائم سے، فلائٹ کی ٹائمنگ 10 منٹ۔ زاویہ شاہ نے فون سپیکر سے ہٹا کر کان سے لگاتے ہوئے حالب سے پوچھا، شام 4 بجے تک ہم پہنچ جائیں گے، اور ڈیڈ ہم خود آ جائیں گے، پھپھا جان کی کال آئی تھی، فہم کے پاس دھمکی دے رہے تھے ایئرپورٹ آنے کی، اور آپ ذرا سنبھال لیجیے گا انہیں، آپ کو پتا ہے نا کہ وہ آئے تو ایئرپورٹ پر ہی آپ کے شیر کو بکری بنا ڈالیں گے، اس لیے آپ ہینڈل کر لیجیے گا۔ حالب نے لگے ہاتھ فہم کا مسئلہ بھی حل کر دیا تھا۔ او فکر نہ کر، میں ہینڈل کر لوں گا، تم لوگ بس ٹائم نال گھر آ جانا، اوکے؟ اپنا اور باقیوں کا خیال رکھنا پتر، اللہ نگہبان۔ انہوں نے الوداعی کلمات کہہ کر کال ڈسکنیکٹ کر دی تھی۔ آپ تو سپریم کورٹ سے آرڈر آ گیا نا مسز شاہ، آپ بتائیں؟ انہوں نے محسوس کو نظروں سے اسی وقت ہاتھ کر اٹھ کر جاتی ہوئی بیوی کو دیکھ کر کہا تھا، صرف آج، وہ بھی اپنے بیٹے کی بات میں رات نہیں کاٹتا تھی، تبھی آپ کو اجازت دے رہی ہوں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ روز پھیلنے لگے۔ ریا انہیں جتاتی ہوئی کچن کی طرف مڑ گئی تھی، اور وہ محسوس کو مسکراہٹ سے بیوی کے پوچھ کو دیکھنے لگے تھے، اور پھر ریا کے جاتے انہوں نے اپنے سامنے بیٹھے ہوئے ہاشم اور ہادی کو دیکھا۔ ہاشم پرسکون انداز میں فلور کشن پر لیٹا ہوا پیر ہلا رہا تھا، جبکہ ہادی اپنا لیپ ٹاپ بند کرتا ہوا ایک لمبی سی انگڑائی لے رہا تھا۔ دونوں بیٹوں کو محسوس کی نظروں سے دیکھتے ہوئے پوہا جا کر فلور کشن سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے، اور دب سے کچھ دور پڑے ہوئے صوفے پر جا بیٹھے تھے۔ ساتھ ہی انہوں نے اچھل کر اپنے صوفے کے ساتھ دوسرے صوفوں پر بھی رکھے ہوئے سارے کشنز اپنے پاس اکٹھے کر کے رکھ لیے تھے، اور پھر انہوں نے دونوں ہاتھوں میں کشن اٹھا کر سامنے ایک دوسرے سے باتیں کرتے دونوں بیٹوں کا نشانہ لیا تھا، اور ایک کے بعد ایک اپنے پاس ڈھیر ہوئے کشن ان دونوں پر پھینکنے لگے تھے، جبکہ ہادی اور ہاشم اس اچانک افتتاح پر چونکتے ہوئے باپ کو دیکھنے لگے تھے، جو شرارت سے بھویں چکا کر مسکراتے ہوئے انہیں جنگ کی دعوت دے رہے تھے۔ سب سے پہلے ہاشم نے اپنے پاس پڑا ہوا کشن اٹھا کر ان کی طرف پھینکا تھا، اس کے بعد ہادی نے بھی ایک آنکھ بند کرتے باپ کے سر کا نشانہ لیا تھا، اور پھر ایک طوفان بدتمیزی تھا جو ان تینوں باپ بیٹے نے پورے لانچ میں بچا دیا تھا۔ بیٹوں سے لڑتے جگڑتے انہیں مارتے مستیاں کرتے ہوئے زاویہ شاہ کہیں سے بھی 3 جوان بیٹوں کے باپ نہیں لگ رہے تھے۔ بدلے میں ہاشم اور ہادی بھی باپ کا بھرپور ساتھ دیتے ہوئے جوابی حملے کرتے، ان کے بیٹے کم اور دوست زیادہ لگ رہے تھے۔ تینوں ایک دوسرے سے گتم گتا ہوتے، کبھی بچ کر بھاگنے لگتے اور کبھی ایک دوسرے کو کشن کھینچ کر مارتے۔ اتنی ہی سی دیر میں یہ تینوں نے چیخ چیخ کر پورے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیا تھا۔ تینوں باپ بیٹے آگے پیچھے بھاگتے ہوئے ایک دوسرے کا نشانہ بنا رہے تھے۔ ان کے چیخنے کی آوازیں سن کر ریا دہلتی ہوئی دوبارہ کچن سے بھاگی آئی تھی، اور اندر کا منظر دیکھ کر حیرت سے منہ کھولے ہوئے اپنا ساتھ دونوں ہاتھوں میں تھام کر وہیں پر بیٹھ گئے تھے۔